बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। मैं आपकी खिदमत में आज बहुत ही प्यारा सा नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ। मैं उम्मीद रखता हूँ आज का नुस्खा आपको, आज की वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, क्योंकि ये वीडियो जो है इसके अंदर जो नुस्खा मैंने आपको बताना है ये ख़वातीन के लिए, मर्दों के लिए, उन माँओं बहनों के लिए, भाइयों के लिए, दोस्तों के लिए बहुत ही नायाब नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ। मैं उम्मीद रखता हूँ ये वीडियो आप आखिर तक ज़रूर देखेंगे। अगर आपको हमारी ये वीडियो, ये कावश आपको पसंद है तो इसको लाइक ठोक कर ज़रूर जाइएगा। तो मेरे भाइयों, अगर हो सके तो आप अपने प्यारे हाथों से हमारे चैनल हकीम सुंदरवी को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। यह आपकी तरफ से हमें इनाम होगा, मोहब्बत होगी, आपका प्यार होगा। तो मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आज की वीडियो के अंदर जो मैं आपको नुस्खा देने जा रहा हूँ ये मर्दों के लिए जरियान का मसला है, इमसाक की कमी है, या इसके अलावा सूरत नज़ाल जैसी अलामात अगर हैं तो उसके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद नुस्खा है। ख़वातीन के लिए जिनको जितना भी लकोरिया है उनको ये चंद ही दिनों में ख़त्म कर देता है। अगर उनके जो बॉडी है वो लटक रही है, निस्वानी हुस्न जो है इंतहाई बुरा हो चुका है, उनको पसंद नहीं है, अगर वो चाहती हैं हमारा निस्वानी हुस्न जो है टाइट हो जाए, तो फिर उनसे मेरी गुजारिश है ये नुस्खा खुद बनाकर, किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है, खुद ही तैयार करें और बनाएं और इस्तेमाल करें। इसके अलावा कई औरतें ऐसी होती हैं उनका जिस्म जो है अजीब सा हो जाता है और उनके जिस्म के अंदर ऐसे अजीब सी कैफियत हो जाती है। वो चाहती हैं कि हमारा जिस्म जो है टाइट हो जाए, पूरा बॉडी जो है टाइट हो जाए और जिस्म जो है शेडोल बन जाए पूरे का पूरा। तो अगर वो चाहती हैं तो इससे अच्छा और सानी नुस्खा आपको नहीं मिलेगा। तो मेरी बहनों, अगर आपको ऐसा नुस्खा मिल जाए तो फिर आप देर ना कीजिएगा, इस नुस्खे को तैयार करें और इस्तेमाल करें। तो इससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा चैनल हकीम सुंदरवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन फौरी मिलता रहे। तो मेरे भाइयों, इस नुस्खे के अंदर जो हमने अज्जाए तरकीबी डालनी है वो ज़रा सा नोट कर लें। आपने ये जो नुस्खा तैयार करना है अपने पंसारी की दुकान से ये नोट कर लें। आपने काले तेल लेने हैं, 100 ग्राम लेने हैं काले तेल, देसी तेल होते हैं। आपने ये जो बाज़ार में आम तेल भी मिलती हैं सफ़ेद रंग के भी दो किस्म के होते हैं, एक देसी होते हैं, एक फार्मी टाइप होते हैं जो अक्सर आपको नान वाली दुकानों से नान के ऊपर लगे हुए मिलते हैं। तो मेरे भाइयों, आपने देसी तेल लेने हैं काले वाले। कितने लेने हैं? 100 ग्राम लेने हैं। उसके बाद आपने जाज लेनी है वाइट, यानी सफ़ेद जाज आपने लेनी है। वो आपने मुदब्बर करके उसका जो वज़न है 100 ग्राम हो जाए। तो मेरे भाइयों, तीसरे नंबर पर आपने मेथरे लेने हैं, ये भी आपने 100 ग्राम लेने हैं। तो मेरे भाइयों, इसके बाद आपने सफ़ेद ज़ीरा जो है वो 50 ग्राम ले लेना है। आखिर पर आपने जो चीज़ डालनी है वो है पोस्त तरंज। ये आपने 1 तोला लेनी है, पोस्त तरंज भी कहते हैं। तो मेरे भाइयों, ये आपने 1 तोला डालनी है। सारी चीज़ों को आपने जाज सफ़ेद को आपने मुदब्बर करने के बाद इसका बारीक पाउडर मिसल मैदा के तैयार कर लेना है। इसके बाद आपने सफ़ेद तेल, काले तेल जो हैं ये इसके अंदर डाल देने हैं। इसके बाद आपने मेथरे जो है वो भी बारीक पाउडर करके वो भी डाल देने हैं। सफ़ेद ज़ीरा जो है ये भी आपने इसके अंदर डाल देना है। तो मेरे भाइयों, इसके अंदर आप ज़ीरा जो है स्याह भी डाल सकते हैं, लेकिन सफ़ेद ज़ीरा आप
کو زیادہ فائدہ دے گا۔ تو میرے بھائیوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس سے زیادہ رزلٹ ملے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، سفید زیرے کو آپ نے توے کو گرم کرنا ہے، اس کے اوپر ایک دفعہ ڈالتے جانا ہے، فوری اتار لینا ہے، صرف تھوڑا سا اس کو سیکا دینا ہے، یا آپ ایسے کہہ لیں آپ نے سفید زیرہ جو ہے اس کو مدبر کرنا ہے۔ تو میرے بھائیوں، زیادہ آپ نے اس کو جلانا نہیں ہے، زیادہ آپ نے اس کو پکانا نہیں ہے، بس آپ نے ایک بار ڈالنا ہے، اس کو ہلانا ہے، ہلاتے ساتھ ہی آپ نے اس کو نکال لینا ہے۔ تو بس اتنا سا آپ نے کام کرنا ہے۔ ساری اشیاء جو ہے آپ نے باریک پاؤڈر کر لینی ہے۔ جو کالے تیل ہیں ان کو کوٹنا ہے، یہ بات ذہن میں رکھیے گا، چاہے اس سے تیل نکلے، آئل نکلے یا نہ نکلے، آپ نے اس کا سوچنا بھی نہیں ہے، بس آپ نے اس کو کوٹتے جانا ہے اور مکس کرتے جانا ہے۔ جب یہ تیار ہو جائے تو اس کے اندر آپ نے آدھا کلو چھوٹا شہد ڈال دینا ہے۔ تو میرے بھائیوں، پھر آپ نے اس کو اچھی طرح ہلاتے رہ جانا ہے، یہ آپ کو معجون تیار ہو گیا۔ تو میرے بھائیوں، اگر آپ بہن ہے یا کوئی بھائی ہے جس کو بدن کے اندر خشکی پیدا ہو گئی ہے، اکثر دوست دیکھے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہمیں خشکی ہو گئی ہے، تو میرے بھائیوں ان سے میری گزارش ہے کہ وہ بھی اس نسخے کو، اس معجون کو تیار کریں اور کھائیں۔ تو میرے بھائیوں، بہت ہی زبردست نسخہ ہے جریان کے لیے، مردانہ کمزوری کے لیے، یا پھر آپ کو ٹائمنگ کا مسئلہ ہے، صورت انزال کا مسئلہ ہے، یا پھر خواتین کے لیے خاص کر کے لکوریا، چاہے سمیل دار ہے یا اس کا جیسا بھی رنگ ہے، جیسا بھی کلر ہے، اگر ان کا رحم کے اندر ڈھیلا پن آ گیا ہے، یا اکثر خواتین ہوتی ہیں ان کا رحم جو ہے لٹک جاتا ہے، تو میرے بھائیوں، ان جسم کو سڈول بنانے کے لیے اور باڈی کو ٹائٹ کرنے کے لیے بہت ہی نایاب نسخہ ہے۔ چاہے ان کے بریسٹ کا مسئلہ ہے یا کوئی اور ہے، تو ان خواتین کو کوئی بھی پرابلم ہے، میری ان سے گزارش ہے کہ یہ نسخہ بنا کر کھائیں اور استعمال کریں۔ اس کو استعمال کرنے کا طریقہ جو ہے، میری آپ سے گزارش ہے، واٹس اپ نمبر پر رابطہ کریں۔ آپ کو جو بھی اس نسخے کو، اس معجون کو تیار کر لے، وہ اس کی ویڈیو جو ہے یا اس کی تصویر اتار کر ہم کو سینڈ کریں ہمارے موبائل نمبر پر، واٹس اپ نمبر پر۔ ہمارا واٹس اپ نمبر ہے 0302419692۔ یہ آپ کو نمبر اسکرین پر نظر آ رہا ہوگا، نوٹ کر لیں، اس پر واٹس اپ کریں۔ آپ کو اس کو کھانے کا طریقہ، اس کو استعمال کرنے کا طریقہ، اس کا پرہیز، جتنی بھی معلومات ہوگی آپ کی عمر کے مطابق آپ کو بتا دیا جائے گا۔ انشاءاللہ اس کی کوئی فیس نہیں ہوگی۔ تو میں دیکھنا، اسی لیے یہ آپ کو باقی کی باتیں نہیں بتانا چاہتا، کہ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ کتنے دوست، کتنے لوگ، کتنی خواتین، کتنے مرد حضرات، کتنے میرے بھائی اس نسخے کو تیار کرتے ہیں، جن کو صورت انزال کا مسئلہ ہے، احتلام کا مسئلہ ہے، جریان کا مسئلہ ہے، سارے کے سارے یہ دوست، میرا بھائی یہ نسخہ تیار کریں اور مجھے بتائیں۔ پھر میں ان کو ان کی عمر کے مطابق، ہر ایک کے لیے عمر کے حساب سے، 20 سال تک عمر ہے، 30 سال تک عمر ہے، 40 سال تک عمر ہے، یا 50-60 سال عمر ہے، جتنی عمر ہے اس کا علیحدہ علیحدہ طریقہ ہے۔ تو میرے بھائیوں، جو بھی اس کو بنائے وہ ہمیں اس کی تصویر سینڈ کرے، ہم اس کو اس کا طریقہ بتا دیں گے۔ میرے بھائیوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو اس طرح کی مزید ویڈیو ملتی رہے تو پھر سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔